अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए फिर एक और अच्छा दिन। ऐसा लगा कि अमेरिका पाकिस्तान का फैन है। फील्ड मार्शल की बहुत तारीफ हुई, वजीर आजम की बहुत तारीफ हुई। डोनाल्ड ट्रंप, ऐसा लगता है कि जहां पे भी पाकिस्तान के वजीर आजम और फील्ड मार्शल खड़े होते हैं तो उनके दरमियान से उन्हें निकाल के ले आते हैं और उनका नाम लेते हैं, उन्हें गले मिलते हैं, उन्हें पहचानते हैं। तो इस लिहाज से तो ये सब कुछ देख के बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन जो मौका था वो था गजा पीस बोर्ड का। उस गजा पीस बोर्ड में जिस मकसद के लिए हम गए थे, क्या वो मकसद पूरा हुआ या नहीं हुआ, और मजीद उसके अंदर आगे क्या होने जा रहा है, ये भी डिटेल आपको बताएंगे। इसमें ये भी डोनाल्ड ट्रंप ने बता दिया कि वो ईरान के साथ क्या करने जा रहा है। तो ये खबर भी इसी के अंदर शामिल होगी। बड़ी लंबी और बहुत जबरदस्त किस्म की स्टोरी है, इसे आप सुनना बिल्कुल ना भूलिएगा। और फिर आपको आगे ये बताते हैं जी कि हमारे यहाँ जो लोगों को माफ कर दिया जाता है ना, कि तुम किसी के भाई हो, तुम किसी के बेटे हो, वो जो एक इम्यूनिटी हासिल हो जाती है वो कोई हमारे पास ही होती है। बस एक बादशाह का भाई पकड़ के जेल में डाल दिया गया और बादशाह ने कहा बिल्कुल ठीक किया। जेफरी एप्स्टीन फाइल्स के मुतालिक बहुत बड़े इल्जामात सामने आए एक बादशाह के भाई के ऊपर, और बादशाह भी वो जो इस इलाके पे बातचीत कर चुके हैं। ये डिटेल से स्टोरी जानिएगा ये क्या है। फिर आपको ये बताएंगे जी कि हम लोग जी गरीब मुल्क हैं, हमारे पास कोई बहुत ज्यादा पैसे नहीं है, और हम थोड़े थोड़े रुपया करके बचा के अपने जो बैंक रिजर्व्स हैं ना उन्हें इकट्ठा कर रहे हैं। हम फजूल खर्चियां अफोर्ड नहीं कर सकते। एक साइड पे आपकी पूरी एयरलाइन बिक जाती है और दूसरी साइड पे आप उसकी कीमत के बराबर एक जहाज लेके आ जाएंगे तो वो नाकाबिले कबूल है, नाकाबिले बर्दाश्त है। हमने कुछ अर्सा पहले यहाँ पे आवाज उठाई थी कि ये जो आपकी प्रोटोकॉल की गाड़ियां हैं, ये जो पेट्रोल है, जो सरकारी खर्चे हैं, ये जो आपके बिल्स हैं सरकारी, ये जो आपको फ्री यूनिट्स दिए जाते हैं, खुदारा इन्हें बंद करें, ये आम आवाम के पैसे हैं। और दूसरी तरफ अब हमारे यहाँ देखा जाए तो शायद वो बात समझ तो दूर की बात है, एक और एग्जांपल सामने आ गई है। वो चॉइस साहब से मैं पूछूंगा कि जरा इसके ऊपर भी बताएं। तारीफ होगी तारीफ करेंगे, तारीफ नहीं बनती होगी तो जो बनता होगा वो हम बोलेंगे। उसके बाद जी फिर आपको ये बताएंगे कि जावेद चौधरी साहब के कॉलम पढ़ने के लिए आपने JavedCH.com पे जाना बिल्कुल नहीं भूलना। तो ये होगा जी आज का हमारा खास व्लॉग। यकीनन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव तो रहेगा, और आपको दोबारा फिर एक रिमाइंडर देता चलूं कि 1 मिलियन बहुत करीब है। अब आपने लाइक, शेयर और सब्सक्राइब में थोड़ी सी तेजी ले आनी है। तो यही आपसे रिक्वेस्ट है। चलते हैं डिटेल व्लॉग की तरफ। और पहला सवाल, हमारा फैन डोनाल्ड ट्रंप। देखें, पाकिस्तान की हिस्ट्री है और अमेरिका की भी हिस्ट्री है, बल्कि इसके पीछे एक वाक़या है जो मैं आपको सुना देता हूँ। हेनरी किसिंजर एक बड़ा शानदार किस्म का इंटेलेक्चुअल था और प्रोफेसर भी था। फिर उसके साथ साथ वो वज़ीर ख़ारजा रहा है अमेरिका का बहुत अरसा तक, और पाकिस्तान की मदद से उसने चाइना और अमेरिका के ताल्लुकात बहुत बेहतर बनाए थे और बड़े करीबी ताल्लुकात हो गए थे। एक मरतबा मियां नवाज शरीफ, ये मेरे ख्याल है शायद 1992 की बात है, वो अमेरिका के दौरे पर गए और पाकिस्तानी एम्बेसी ने हेनरी किसिंजर के साथ उनकी मुलाकात तय कर दी। रात के वक्त की मुलाकात, ठीक है। और उसमें बड़े 2-3 वाक़यात बड़े दिलचस्प हुए। एक तो मियां नवाज शरीफ ने सोचा कि मैं खाली हाथ नहीं जाऊंगा, तो फिर एक बाकायदा दुकान खुलवा के और एक महंगा सा गिफ्ट उसके लिए लिया गया था हेनरी किसिंजर के लिए। और जब उसको गिफ्ट दिया गया तो हेनरी किसिंजर पहले तो गिफ्ट को देख के बड़ी देर तक सोचता रहा कि मैं लूँ या ना लूँ इतना महंगा गिफ्ट। लेकिन बहरहाल, क्योंकि ज़ाहिर है उस वक्त वो गवर्नमेंट में नहीं था, तो वो तो उसकी अपनी ज़ाती जेब में जाना था, तो उसने कबूल कर लिया पाकिस्तान का। उसमें मियां नवाज शरीफ साहब ने उनसे पूछा हेनरी किसिंजर से कि ये बताएं कि ये हमें ऑफर कर रहा है अमेरिका, उस वक्त पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर नहीं था, ठीक है, तो बड़ी अच्छी ऑफर्स कर रहा है, बड़ा अच्छी हमें डील दे रहा है, तो हमें ये एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए, नहीं कर लेनी चाहिए। तो हेनरी किसिंजर ने उस वक्त बड़ा तारीखी फिक्रा बोला और बाद में वो बहुत जगहों पे कोट हुआ। उन्होंने कहा कि ये जहन में रखें कि अमेरिका की नज़र में या आप उसके दोस्त होते हैं या आप उसके दुश्मन होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप अमेरिका के दुश्मन हैं तो फिर आपके बचने के चांसेस हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप दोस्त हैं तो आप बच नहीं सकते फिर इससे। तो उसने बड़ा जो अमेरिकन फिलासफी है, जो अमेरिकन सफारतकारी, उसको खोल के बयान कर दिया उन्होंने, ठीक है। और इसी तरह अगर अमेरिका की हिस्ट्री देखें और फिर पाकिस्तान और अमेरिका के रिलेशंस देखें, तो जब भी पाकिस्तान की तारीफ हुई है उसके बाद पाकिस्तान के साथ हुआ बड़ा बुरा है। अच्छा। और ये तारीफ जो है, ये अगर आप देखें तो अयूब खान का बहुत ज़्यादा उसकी मिसाल दी जाती है, उसको मिसाल के तौर पे पेश किया जाता है कि वो गए थे और जॉन एफ कैनेडी पूरी कैबिनेट के साथ वाशिंगटन एयरपोर्ट पे खड़ा था। उन्होंने उनको बड़ा रिसीव किया था, बड़ा रिसेप्शन दिया था। फिर उसके बाद उनको जब लेके आए व्हाइट हाउस तो दोनों साइडों पे स्कूल के बच्चे खड़े थे और वो फूल बरसा रहे थे और फूल हिला रहे थे, उनके हाथों में गुलदस्ते थे और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे थे और बड़ा ज़बरदस्त किस्म का वीडियोस मौजूद है, अभी भी यूट्यूब पे वीडियोस मौजूद हैं। फिर ये है कि जनरल अयूब खान साहब जो थे, जैकुलिन कैनेडी जो उनकी प्रेसिडेंट की वाइफ थी, उनके साथ स्विमिंग कर रहे हैं, स्विमिंग पूल में घुसे हुए हैं। वो तस्वीरें भी बहुत ज़्यादा उस ज़माने में वायरल हुई। तो वो ऐसा लगा कि अमेरिका जो है बिछ गया पाकिस्तान के कदमों में, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान ने बड़ी भारी कीमत अदा की उसकी, क्योंकि वो नेटो का, सीटो का, सेंटो का वो सीटो और सेंटो का दौर था, ठीक है। और पाकिस्तान जो रशिया से बड़ा दूर हो गया और पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा उसके नुकसान बर्दाश्त करने पड़े। सेम इसी तरह अगर आप आगे चलते जाएँ तो बहुत ज़्यादा अगर किसी प्रेसिडेंट की तारीफ हुई अमेरिका की तरफ से तो याह्या खान था, क्योंकि जनरल याह्या खान ने चाइना के साथ इनके ताल्लुकात कायम किए थे, ठीक है। और इसी वजह से जब डिबैकल हुआ 1971 का और मशरकी पाकिस्तान अलग हो गया, तो अमेरिका ने बचाया था याह्या खान को,
یا یہ خان کو تو پھانسی لگا دینا تھا پاکستان نے، جس قدر اتنا خوفناک قسم کا حادثہ ہوا تھا، لیکن ٹرائل چلتا رہا، کوئی سزا نہیں ہوئی، اور وہ ایک طبی موت اپنے گھر کے اندر مرا، اور اس کے بعد یا خان جو تھا نا اس کو سلوٹ کر کے پاکستانی پرچہ میں لپیٹ کے اس کو دفن کیا گیا تھا، کیونکہ امریکہ نے اس کو بہت سپورٹ کیا تھا، اور بھٹو صاحب جو تھے نا اپنی خواہشات کے باوجود بھی اس کو سزا نہیں دلوا سکے تھے. ٹھیک ہے. تو اس قدر پھر جنرل ضیاء اللہ کا آپ دیکھ لیں، جنرل ضیاء اللہ کو کتنی زیادہ عزت دی جاتی تھی، کتنا بڑا ریسیپشن دیا جاتا تھا، ان کو بڑی تھپکی دی جاتی تھی، ان کو مجاہدین کا باپ سمجھا جاتا تھا، کہا جاتا تھا سارا. اس کے بعد اس کی قیمت پہ جنرل پرویز مشرف کو دیکھ لیں، کتنی تھپکیاں، کتنی پپیاں ان کی، اور کانگریس کے ان کے خطاب، اور پھر ٹائمز کے اندر، ٹائم میگزین کے اندر پراپر کور پیج کو چھپنا ان کا، اور پھر انٹرویوز ہونے، اور امریکہ کے اندر بلے بلے بلے، لیکن پاکستان نے پھر اس کی قیمت ادا کی ہے. ٹھیک ہے. تو اگر ہسٹری کو دیکھا جائے تو یہ جو پاکستان کی بہت زیادہ تعریف ہوتی ہے، تو پرانے زمانے کو دیکھ کے ذرا لرز سا جاتا ہے بندہ کہ اللہ خیر کرے، یہ جو ہمارے سر کے اوپر ہاتھ پھیرا جا رہا ہے، کہیں ہمیں بکرا تو نہیں بنایا جا رہا، کہیں ہمیں دوبارہ بکرا تو نہیں سمجھا جا رہا. تو اس چیز کا ذرا تھوڑا سا احساس ہوتا ہے. لیکن بہرحال اگر آج کی صورتحال میں دیکھیں تو ایک پلس پوائنٹ بھی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ جیسے بندے سے بچ جانا اور بغیر کچھ دیے ہوئے بچ جانا، یہ ویسے کمال تو ہے، کیونکہ جن جن ملکوں نے اپنے آپ کو بچایا ہے انہوں نے قیمت بڑی ادا کی. جیسے دیکھیں نا، اب انڈیا اپنا آپ کو بچانا چاہتا ہے، لیکن بہت بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی اس کو. سعودی عربیہ جاؤ، اس نے تو $1000 بلین کمٹ کیے انہوں نے. تو اتنی زیادہ رقم سعودی عرب سے آپ خود دیکھیں، پاکستان $1-2 ارب کے لیے کہاں کہاں قرضے مانگ رہا ہے، کیا کیا کر رہا ہے، اور وہ $1000 بلین انہوں نے کمٹمنٹ کر دی ان کے ساتھ. تو انہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کتنی بڑی قربانی دی. یوئی جو ہے وہ آپ دیکھ لیں، بلکہ قطر نے تو سونے کا جہاز دینا پڑ گیا، وہ جہاز جو گولڈ پلیٹڈ جہاز ہے جس کے اندر جو ہم، اور اس کے بعد بھی اس نے باتیں سنی، اس کے بعد بھی باتیں سنی. تو آپ اس کی دیکھ لیں. اسرائیل جو ہے وہ جو نیتن یاہو کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے، اور پبلک ہے آپ کے سامنے. پھر اس کے ساتھ یوکرین کے ساتھ اس کے پریزیڈنٹ کے ساتھ جو کچھ ہوا، پھر ساؤتھ افریقہ کے پریزیڈنٹ کے ساتھ جو کچھ ہوا، پھر چائنا کے ساتھ جو کچھ وہ کر رہا ہے، پھر رشیا کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے. تو آپ دیکھیں بہت سارے ملکوں کو اپنی جان بچانے کے لیے بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑی. پاکستان نے بغیر کچھ قیمت ادا کیے ہوئے اپنے معاملات درست کر لیے. اور جہاں پہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ تقریر کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہ فیلڈ مارشل کی تعریف کرتا ہے اور پرائم منسٹر کی تعریف کرتا ہے. اب پرائم منسٹر شہباز شریف اور اس کے بعد فیلڈ مارشل. اور دوسرا ایک اور بڑی دلچسپ بات ہے جو مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ ہر بار وہ طیارہ ایک آدھا اضافہ کر دیتا ہے اس کے اندر. پہلے 10 طیارے گرائے تھے، 10 تک پہنچا تھا، اور اب اس نے آج 11 کر دیے. تو اب پاکستان خود بڑا پریشان ہے کہ یہ طیارے کیوں بڑھائے جا رہے ہیں. ایسا نہ ہو کسی دن پتہ لگے کہ انڈیا کے سارے طیارے پاکستان نے گرا دیے تھے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان اور انڈیا کے لوگ بچائے، ان میں 50 لاکھ کا اس نے آج اور اضافہ کر دیا. پہلے یہ 20 ملین تھے، اب یہ 25 ملین ہو گئے. تو وہ بھی بڑھائی جا رہا ہے. اب یا تو میرا خیال ہے اس کی یادداشت کا مسئلہ ہے، یا وہ جان بوجھ کے کر رہا ہے، یا پھر وہ انڈیا کو بے عزت کرنے کا کوئی موقع ضائع نہیں کرتا. اچھا صاحب، ایک بات بتائیے گا، ہو سکتا ہے طیارے پاکستان نے واقعی زیادہ گرائے ہوں، ہم کلیم نہ کرنا چاہ رہے ہوں تاکہ آگ زیادہ نہ لگے. آہستہ آہستہ مجھے بھی لگ رہا ہے یار کہ 200 طیارے تو ہم نے گرا دیے ہوں گے سارے. یہ ویسے اپنا جوک سا بن گیا ویسے آنیسٹلی. کوئی شک نہیں کہ پاکستان نے کمال ہی کیا تھا مئی کے اندر، لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے نا وہ عجیب سی صورتحال ہوگی. ایئر فورس جیسے بالکل خاموش ہو گئی تھی اور سہم گئی تھی. مجھے لگتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ نمبر بہت زیادہ ہو، ہم بھی چپ ہو کہ چلو کوئی نہیں کر لی. 3 دن تو 3 دن تو ان کے جہاز نہیں اڑے. یہ بات ویسے ٹھیک ہے، پاکستان ایئر فورس نے کیا کمال تھا اس میں کوئی شک نہیں. لیکن بہرحال اب ایک تو پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ غزہ پیس بورڈ جو ہے اس کے اندر پاکستان شامل ہے. 47 ملک ہو چکے ہیں، 12 ملک جو اس میں انہوں نے شرکت نہیں کی. یورپ اس کے اندر نہیں آیا، چائنا اس کے اندر نہیں آیا، رشیا اس کے اندر نہیں آیا، انڈیا اس کے اندر نہیں آیا. اور اگر آیا ہے تو وہ ظاہر ہو سکتا ہے وقت کی شکل میں ہو، لیکن سردست جو فہرست سامنے اس کا انڈیا سربراہ کوئی نہیں آیا انڈیا. اور دوسری بات یہ ہے نہ پریزیڈنٹ آیا ان کا، نہ ان کی پرائم منسٹر آیا. تو لیکن یہ ہے کہ ہو سکتا ہے وقت آیا، لیکن ابھی تک کنفرم نہیں ہے کہ وقت آیا یا نہیں آیا. اس کے ساتھ یو این نہیں آیا، اور اب ڈونلڈ ٹرمپ اس چیز کو فیل بھی کر رہے ہیں، اور اس نے کہا ہے کہ میں اب سیکرٹری جنرل کو خود فون کر کے اس کو سمجھاؤں گا کہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا. اور ساتھ ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ اعلان کیا ہے کہ $7 ارب ہمارے پاس ہو چکے ہیں، $10 ارب امریکہ دے گا.